अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर इनाम आपके साथ दोबारा मैं मुखातिब हूँ। पहले 4-5 काफ़ी लंबे रिकॉर्ड किए थे जो मुख्तलिफ तरह के धमाके मेरी ज़िंदगी में आए, तो वो टॉपिक ये था कि डॉक्टर्स लाइफ विद डॉक्टर इनाम, कि मेरे साथ क्या हुआ। तो मुझे ये बड़े इंटरेस्टिंग और लगते थे कि है तो बुरी चीज़ है कि धमाके हो रहे हैं हर तरफ, लेकिन यह है कि ये भी एक तरह का एक्सपीरियंस है। तो आज मैं भी एक आध रह गया, वो मैं बाद में टेकअप कर लूँगा। आज मेरा ख्याल था कि छोटा सा टॉपिक है, मैं जो आम बड़ा हमें फ्रीक्वेंटली फेस करना पड़ता है, बड़ी कन्फ्यूजन होती है पेशेंट्स में भी, रिलेटिव्स में भी, इवन डॉक्टर्स के अंदर भी कन्फ्यूजन देखने में आती है। यह है कि हार्ट अटैक अगर हो रहा हो तो कैसे थोड़ा सा इंडिकेट होता है कि ये हो रहा है और क्या इमीडिएटली करना चाहिए। बहुत हाई फाई चीज़ें नहीं, लेकिन थोड़ी बहुत चीज़ें मैं बताता चलता हूँ। सबसे पहले तो साइन एंड सिम्टम होते हैं। साइन होते हैं जब डॉक्टर देखता है, सिम्टम जो पेशेंट को शिकायत करता है। अगर कोई समझता है कि मुझे क्रशिंग क्रशिंग किस्म की चेस्ट पेन हो रही है, बेपनाह दबाव लग रहा है चेस्ट के ऊपर, और वो बाजुओं में अंदर की तरफ दर्द जा रहा है, जबड़ों में जा रहा है या पीछे कमर के जा रहा है, तो ये काफ़ी बड़ी अलामत है। इस चीज़ को इंडिकेट करती है कि ये आपको दिल की तकलीफ है। उसके लिए हमें फिर क्या करना चाहिए। इसके अलावा थकावट लगती है, क्योंकि जब हार्ट अटैक होता है तो दिमाग की तरफ खून का फ्लो थोड़ा सा कम हो जाता है, तो सांस की दिक्कत महसूस होती है। इसके अलावा आपको कोल्ड स्वेट्स होते हैं, जैसे लोग आम कहते हैं ठंडे पसीने आ रहे हैं, तो सीने में दर्द है, जबड़ों में जा रहा है, बाजुओं में अंदर की तरफ आ रहा है, पीछे जा रहा है, स्वेटिंग हो रही है, सांस की दिक्कत है, और लाइट हेडेड लग रहा है कि जैसे दिमाग में फ्लो सही नहीं है। तो ये अलामतें हैं जिससे पता लगता है। डिजी फील करते हैं, जैसे चक्कर से आते हैं। इसके अलावा आपको वॉमिटिंग हो लगती है, नोजिया हो रहा है, मतली हो रही है। तो ये 2-3 चीज़ें हैं, इनमें से 2 या 3 हो जाएं तो काफ़ी हद तक आपको ये सोचना चाहिए कि इम्कान है कि ये दिल का दौरा है। अब अगर पता लग गया तो करना क्या है। तो उसके लिए आपने 2-3 चीज़ों का ख्याल रखना है। नंबर 1 ये है कि जो भी काम कर रहे हैं आप छोड़ दें और किसी सेफ जगह पे बैठ जाएं। और आपने लेटना नहीं है, चलना नहीं है। बहुत बार ऐसे होता है कि हमारे दोस्तों में भी ऐसे हुआ है कि उनको सिम्टम आए तो उन्होंने कहा मैं चल के इसको देखता हूँ। बाहर निकल गए, सैर वार करके आए, दर्द में हक्का नहीं हुआ, बाद में पता चला कि जी वो हार्ट अटैक है। तो ये बड़ा रिस्की है। वो कहते होते हैं 45 के एंगल पे बैठ जाएं। लेटना भी बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं है इसके दौरान, चलना बिल्कुल अच्छा नहीं है। 45 का एंगल रिक्लाइन करके ना, ये 90 होता है, इसका मीन्स कि 45 के एंगल पे रिक्लाइनिंग पोजीशन में बैठ जाएं। उसके बाद होता है कि आपको लग रहा है कि ये ऐसे है, तो एस्प्रिन है, हमारी डिस्प्रिन है, च्यूएबल टैबलेट होती हैं जिसको आपने, क्योंकि एस्प्रिन को निगलना सालम को मैदे के लिए अच्छा नहीं होता, तो च्यू कर लें। च्यू करने के 2 फायदे हैं, एक तो उसके जो मैदे के पे बुरे असरात कम हो जाते हैं, दूसरा ये है कि च्यू करने से जो उसकी एब्जॉर्प्शन है एसिटाइल सैलिसिलिक एसिड की, जो डिस्प्रिन आप समझ लें, वो एज ए एंटी प्लेटलेट है, वो क्लॉट प्रिवेंटर है। तो इसके लिए वो फिर सेफ रहता है, उसका एक्शन भी जल्दी हो जाता है। उसके बाद आप कोशिश करें कि आप लेटे लेटे, जैसे अगर आपके पास टेलीफोन है, नंबर 1 आप एमरजेंसी सर्विसेज को कॉल कर लें। एमरजेंसी सर्विसेज को कॉल करके उनको बताएं कि मुझे चेस्ट पेन है, और अपना क्लियरली अपना एड्रेस बताएं। कन्फ्यूजन में, जल्दी में ये ना हो कि गलत हो जाए, वो ढूंढते ही रहें। उनको बताएं कि मेरे गली नंबर ये है, घर का नंबर ये है, और मैं फलां जगह रहता हूँ। तो वो फिर उनको पहुंचने में आसानी होती है। दूसरा, आमतौर पे यहाँ पे लिखा होता है, हमारे मोबाइल के ऊपर भी आता है, आइस इन केस ऑफ इमरजेंसी। वो क्लोज रिलेटिव हैं, उनको बता दें, अगर कोई घर में नहीं है, अकेले हैं आप, तो आइस को रिंग करके बता दें कि मुझे चेस्ट पेन है, मुझे जरूरत हो सकती है, तो वो फिर आपकी तरफ चल पड़ेंगे। एस्पिरिन आपने रख ली है, रिलैक्स होके लेट गए हैं, इमरजेंसी को कॉल कर लिया है, आइस को बता दिया है, उसके बारे में क्लियर बताना है। ये ना हो कि आपको कोई कंफ्यूजन पैदा हो जाए, वो नहीं करना। दूसरा, वो कहते हैं कि अगर आप अंदर हैं तो आपने दरवाजा बाजा थोड़ा सा किसी से कहे कि अगर आप शुरू में हिम्मत करते हैं तो दरवाजा खुला रखे। ये नहीं कि वो इमरजेंसी वाले पहुंच जाए, डोर लॉक है और आपकी तबीयत खराब हो जाए तो पता नहीं चलता। लोगों के अंदर लॉक का सिस्टम होता है, वो कहते हैं जी पर्ची हैंग कर दें कि मेरा लॉकिंग सिस्टम का नंबर ये है, ताकि वो खोल के अंदर आके
آپ کو ایمرجنسی ٹریٹمنٹ دے سکیں. یہ تو بنیادی چیزیں ہیں جس کے اندر دوسرا وہ کہتے ہیں کہ آپ عام طور پہ کہتے ہیں آپ تھم سے اپنی پام کو دبائیں زور سے. یہ ایک طرح کا وہ آپ کا جیسے ہوتا ہے کہ کچھ سینٹرز ایسے ہیں جو کہ فیسیلیٹیٹ کر سکتے ہیں. 100% شور تو نہیں ہے لیکن یہ اس میں حرج کیا ہے. دوسرا ٹرائی کارڈن میں نے پچھلی بار کافی سارے 4-5 بتائے تھے ایکشن کہ 4-5 ایکشنز میں ٹرائی کارڈن بڑی ٹریڈیشنل چائنیز میڈیسن ہے. یہ ہارٹ کے ہر سٹیج پہ بلڈ پریشر میں اور ڈائبٹیز میں دل کے کارڈیو واسکولر ڈیزیز جو دل کی تکلیفیں ہیں شریانوں کے لیے بھی ہیلپ فل ہے. اس کے اندر چھوٹی چھوٹی پیلٹ ہوتی ہیں. آپ وہ جا کے پورا ایک کیپسول کھول کے رکھ لیں. لوگ تو کہتے ہیں کہ ڈبی چھوٹی سی کو لے لیں پلاسٹک کی, اس کے اندر پہلے ہی کھول کے رکھ لیں اور وہ آپ منہ میں رکھ کے پانی سے اگر پانی قریب پڑا تو لے لیں, نہیں تو ویسے بھی رکھ لینا اچھا ہے. تو اس کو ریپیٹ بھی کر سکتے ہیں. ایون ان کیس آپ کو ایمرجنسی والے ایویکویٹ کرتے ہیں اس کے دوران بھی جاتے جاتے بھی 2-3 بار وہ آپ رکھی جا سکتی ہے. تو اس کا بڑا بینیفٹ ہوتا ہے, اس کا نقصان کوئی نہیں ہے. اینجیسڈ وغیرہ کنونشنلی ہمارے پاس ہم لوگ دیتے رہے ہیں, کئی سالوں سے دے رہے ہیں. اینجیسڈ بھی ٹھیک ہے چیسٹ پین کے لیے, لیکن اس کے ساتھ پرابلم یہ ہوتا ہے کہ بلڈ پریشر گرا سکتی ہے. اور ہیڈیک ویڈیک تو اس سے ہوتا ہے, ہیڈیک کی پرواہ نہیں ہے, لیکن اگر آپ کا پہلے ہی بلڈ پریشر کم ہے اوپر سے اینجیسڈ آپ نے رکھ لی ہیں تو اگر زیادہ گر جائے تو پھر مسئلہ پیدا ہوتا ہے. تو ٹرائی کارڈن آپ کے لیے کافی سیف چیز ہے. تو یہ آپ رکھیں, پھر آپ نے دیکھنا ہے کہ اب کرنا کیا ہے. تو یہ آپ سب سے بڑا چیز ہوتی ہے کہ پریکٹس کریں. آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ میری ایمرجنسی میڈیسن کس جگہ پہ ہیں, سیف پلیس میں ہیں, تاکہ آپ کے 11th آور پہ آپ کو ڈھونڈنی نہ پڑے. یوزلی یہ ہوتا ہے آپ رکھ لیتے ہیں بھول جاتے ہیں, وہ پکڑو بھی کدھر ہے کہاں ہے. تو آپ کو کلیئر جگہ پہ ہو, سیف جگہ پہ ہو, جہاں پہ آپ کو ایزیلی ویزیبل ہو اور جلدی سے اس کو اپروچ کر سکیں. تو بہت ساری چیزیں پریونشن کی بات کرتے ہیں. گولڈن ہیبٹس ہوتی ہیں 3. ایک تو یہ ہے کہ آدھا گھنٹہ ڈیلی کی واک کرنی ہے, اور دوسرا یہ ہے کہ سالٹ اپنا کم رکھیں, اور جو پروسیس فوڈ ہے نا, جیسے ہمارے آج کل رواج ہوا ہوا کہ ان کو تھوڑا سا اوائڈ کرنے کی کوشش کریں. سگریٹ الکوہل وغیرہ بالکل نہ لیں, اسپیشلی ایوننگ ٹائم پہ آپ نہ لیں. جب سلگش ہو جاتا ہے تو آپ کے کلوٹنگ سسٹم زیادہ انوالو ہو جاتا ہے. تو یہ گولڈن رولز ہیں جس کے اندر آپ کچھ چیزیں پریونٹ کر سکتے ہیں. پینک نہیں ہونا, اور آپ نے کلیئرلی اپروچ کرنا ہے ان کو. اور یہ جو 3 میجر سمٹم بتائے ہیں, کرشنگ پین چیسٹ پہ ہو رہی ہے, جبڑوں میں جا رہی ہے, بازوؤں میں اندر کی طرف آ رہی ہے, بیک پہ ہو رہی ہے, ٹھنڈے پسینے آ رہے ہیں, سانس کی دقت لگ رہی ہے, تو آپ نے لیٹنا نہیں ہے, چلنا نہیں ہے, آرام سے ریلیکس ہو کے ریکلائننگ پوزیشن میں بیٹھنا ہے. یہ کر لیں گے تو کافی حد تک بہتری ہو جاتی ہے. اور کلیئرلی بتائیں ان کو. آئس جو آپ کی کیس آف ایمرجنسی آپ کے پاس نمبر ہوتا ہے ہمیشہ ہی, اور دوسرا آپ نے جو ریسکیو سروسز ہیں ان کو کلیئر انڈیکیشن اپنا پتہ وتہ کلیئرلی بتائیں. اور آپ نے پاس ٹرائی کارڈن رکھ لیں, ڈسپرین کرش کر کے رکھ لیں. ہم تو پہلے جانے, میرا تو ریکمنڈیشن یہی ہے کہ میں کہتا بھی ریکویسٹ بھی یہ کرتا ہوں, ایون کلوپیڈوگریل ہے نا, پلیوکس ہے, پلیوکس والوں نے اچھا ٹائم یہ لانچ کیا تھا. 300 ملی گرام کی پلیوکس تھی. تو اسٹینڈرڈ ٹریٹمنٹ جو ایکیوٹ کارنری سنڈروم کا ہارٹ اٹیک کا تھا اس کے اندر 2 ڈسپرین ہیں, اور اس کے علاوہ آپ کا 600 ملی گرام تک آپ پلیوکس دے دیتے ہیں. تو 300 کی ٹیبلٹ ملتی ہے, اور اس کی پرائس بھی میرا خیال ہے 75 کے برابر ہی ہے. تو 2 پلیوکس, 2 ڈسپرین, یا 1 ڈسپرین اگر ایک ہے تو 1 چو کر کے کھا لیں اور کال کریں, اور اب انشاءاللہ آپ کا بہتری ہو جائے گی. میں کہا چھوٹا سا جنرل سا ٹاپک ہے, تو یہ لوگوں کو تو پتہ ہوتا ہے, میجورٹی کو جن کو نہیں پتہ وہ اس کو اپنے پاس رکھیں, اور یہ سارا پروسیس ذہن میں دہرائے بھی اور پریکٹیکلی بھی کر کے دیکھیں. اب مجھے ہو گیا, میں نے کیا کرنا ہے. اس طرح پھر عادت ہو جاتی ہے, پھر وہ آپ کو موقع پہ آپ کو پھر بھول جاتا ہے کیا کرنا ہے. تو اس کی وہ کہتے ہوتے ہیں کہ آپ مہینے میں یا 2 مہینے میں 1 آدھ بار پریکٹس کر کے دیکھیں. اپنا خیال رکھیے گا انشاءاللہ. پھر آپ سے دوبارہ میں اور ٹاپک لے کے آؤں گا. اللہ حافظ, السلام علیکم.